वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने मॉडल टाउन में नमाज ईद अदा की। हमजा शहबाज, वज़ीर इत्तलात अता तारर, सलमान शहबाज ने भी नमाज पढ़ी। मियां नवाज शरीफ जाती उम्रा में सजदा रेस हुए। वज़ीर आला के हमरा वालिदैन, अहलिया और भाई की कब्र पर फूल रखे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ भाई से मिलने जाती उम्रा पहुंचे, गले लगकर ईद की मुबारकबाद दी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने लाहौर में नमाज ईद अदा की। वज़ीर इत्तलात अता तारड़, हमजा शहबाज, निम्बरान कौमी और सूबाई असम्बली समेत दीगर आला हुकाम भी शरीक हुए। मुल्क की सलामती और तरक्की के लिए दुआ भी की गई। इस मौके पर वज़ीर आज़म ने लोगों से मुलाकात की और उन्हें ईद की मुबारकबाद दी। कायद मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ ने जाती उम्रा में नमाज ईद अदा की। वज़ीर आला मरियम नवाज के हमरा वालिदैन, अहलिया और भाई की कबूर पर फूल रखे और फातिहा खानी की। इस मौका पर हुसैन नवाज और उनके पोते पोतियां भी मौजूद थे। नवाज शरीफ ने अजीजो कारब और वर्कर्स के साथ मुलाकात भी की। उधर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ भाई से मिलने जाती उम्रा पहुंचे, गले लगाकर ईद की मुबारकबाद दी। वालिद, भाई और भाभी की कबूर पर फातिहा खानी की। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने नमाज ईद लाहौर में अदा किया। अज़ीज़ो कारब और लोगों से ईद मिली और मुबारकबाद दी। मुल्क की तरक्की, इस्तेहकाम, सालमियत और अवाम की खुशहाली के लिए दुआ की। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने ईद उल फितर के मौके पर पैगाम में कहा कि ईद उल फितर का दिन रमज़ान मुबारक के हवाले से यौम तकमील, रहमत इलाही और यौम तशक्कुर है। अल्लाह ताला इस बाबरकत मौके पर उम्मत मुसलमा को इत्तेहाद, मोहब्बत और भाईचारे की तौफीक अता फरमाए। ईद के पुरमसरत मौके पर हमें ज़रूरतमंदों और कमज़ोर तबकात को याद रखना चाहिए और उनके साथ खुशियाँ बांटनी चाहिए। मोहसिन नकवी ने कहा कि पुरमसरत मौके पर कानून नाफिज करने वाले इदारे आपकी सलामती और सुकून के लिए हर मुमकिन इक़दाम कर रहे हैं। आइए अहद करें कि हम अपने मुल्क की तरक्की के लिए मिलकर काम करेंगे। नमाज ईद के रूह परवर इज्तिमात। लाहौर में नमाज ईद के इज्तिमात कहाँ कहाँ हुए, आइए देखते हैं इस रिपोर्ट में। मस्जिद में हजारों फर्जंदान इस्लाम ने नमाज ईद अदा की। मौलाना अब्दुल खबीर आजाद ने इमामत करवाई। महद कैसर भट्ट और मिर्जा रिजवान ने शिरकत की। कजाफ स्टेडियम में भी नमाज ईद उल फितर अदा की गई। मुस्लिम लीग पाकिस्तान के नायब सदर हाफिज तलहा सईद ने इमामत करवाई। नमाज ईद के बाद मुल्क की सलामती और खुशहाली के साथ साथ कश्मीरी और फलस्तीनी भाइयों के लिए खसूसी दुआ करवाई गई। GOR1 की जामिया मस्जिद में नमाज ईद उल फितर की अदायगी इमामत डॉक्टर हाफिज रशीद अहमद थानवी ने की। सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस अमीनुद्दीन खान समेत दीगर जजेस ने नमाज ईद अदा की। चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट आजाद कश्मीर राजा सईद अकरम, साबिक चीफ जस्टिस पाकिस्तान इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी समेत दीगर ने शिरकत की। कैंप जेल और कोट लखपत जेल में नमाज ईद अदा की गई। कायम मकाम IG जेल सालिक जलाल ने खसूसी शिरकत की। स्टाफ और कैदियों को ईदी मिली, मिठाई तकसीम की। मॉडल टाउन पार्क में नमाज ईद की अदायगी नमाज ईद कारी मोहम्मद मोइन ने पढ़ाई। मियां आमिर महमूद साहिबजादा सैफुर रहमान ने ईद की नमाज अदा की। डिस्ट्रिक्ट पुलिस लाइन्स कला गुज्जर सिंह में ईद उल फितर की नमाज अदा की गई। आज पंजाब समेत पुलिस अफसरान की बड़ी तादाद में शिरकत। नमाज ईद की अदायगी के बाद यादगार शहादा पर फूल चढ़ाए गए। मुल्क कौम की सलामती के लिए खसूसी दुआ भी करवाई गई। लाइन्स किला गुज्जर सिंह में IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर, IG मोटरवे राजा रिफत मुख्तार ने नमाज ईद उल फितर अदा की। एडिशनल IG सुल्तान अहमद, CCPO लाहौर बिलाल सिद्दीक कमयाना, एडिशनल IG इन्वेस्टिगेशन अजहर अकरम, एडिशनल IG CTD वसीम सयाल भी शरीक हुए। CTO लाहौर डॉक्टर अतहर वहीद, एडिशनल IGs DIGs ने भी शिरकत की। नमाज ईद उल फितर के बाद मुल्क की तामीर और तरक्की, सलामती और खुशहाली के लिए खुसूसी दुआएं मांगी गयी। IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर ने शोहदाए पुलिस की यादगार पर सलामी दी। IG पंजाब ने यादगार शोहदा पर फूलों की चादर चढ़ाई। शोहदा की रूह के ईसाले सवाब के लिए फातिहा खानी भी की। IG पंजाब ने मुलाजमीन के साथ खाना खाया और ईदी भी तकसीम की। रौनकों और चहल पहल का शहर लाहौर ईद के दिन वीरान। परदेसी अपने आबाई शहरों और देहातों को चले गए। मसरूफ शाहराह, मॉल रोड, मुल्तान रोड, टाउनशिप, जेल रोड पर भी ट्रैफिक का बहाव कम हो गया। मसरूफ तरीन शहर लाहौर, जिसकी सड़कें कभी वीरान नहीं होती। कहा जाता है कि ये शहर कभी नहीं सोता। यहाँ पर आज ईद है तो सड़कें क्यों वीरान नजर आ रही हैं, आज इस वीडियो में जानते हैं कि इसकी वजह क्या है। ईद के दिन इसकी सड़कें वीरान क्यों हैं? ईद का त्यौहार खुशियों का पैगाम लेकर आता है, मगर लाहौर में बसने वाले लाखों परदेसियों के लिए ये वक्त अपने घरों को लौटने का होता है। मुलाजमत पेशा, कारोबार और तालीम के सिलसिले में यहाँ रहने वाले अफराद ईद के मौका पर अपने आबाई इलाकों का रुख करते हैं। ये लम्हा हर परदेसी के लिए खास होता है। एक साल की जुदाई के बाद वो अपने प्यारों से मिलने जा रहे हैं। इनकी मंजिल लाहौर नहीं, इनका अपना गाँव, इनका अपना शहर है। ईद की सुबह वो लाहौर जो हमेशा चमकता दमकता रहता है एकदम खामोश हो जाता है। वो चौराहे जहाँ रिक्शों, गाड़ियों और पैदल चलने वालों का शोर रहता था, ईद तातीलात खत्म होते ही शहर की रौनकें एक बार फिर हमेशा की तरह बहाल हो जाएंगी। लेकिन ईद के अयाम में लाहौर का सन्नाटा एक अलग ही दास्तान सुनाता है।
چند دنوں میں یہ ویرانی ختم ہو جائے گی، دوسرے شہروں سے بھی لوگ یہاں پر آئیں گے، پردیسی بھی واپس آ جائیں گے، جس کے بعد چہل پہل اور رونقیں اس شہر کی دوبارہ بحال ہو جائیں گی۔ کیمرہ مین علی عدنان کے ساتھ طلحہ اشرف بھٹا، سٹی 42۔ جیلوں میں عید کے موقع پر عام ملاقات کا اعلان۔ لاہور سمیت پنجاب بھر کی جیلوں میں عید کے موقع پر عام ملاقاتوں کا سلسلہ جاری۔ عید کے موقع پر اپنے پیاروں کی ملاقات کے لیے بڑی تعداد میں ملاقاتی پہنچ گئے۔ مقام آئی جی جیل خانہ جات میاں سالک جلال نے انتظار گاہ، پی سی او اور ملاقات شیڈز کا دورہ کیا، جہاں ملاقاتیوں اور قیدیوں سے خصوصی ملاقات کے حوالے سے تاثرات بھی جانے۔ میاں سالک جلال کا کہنا تھا کہ عید کے دنوں میں 60,000 ملاقاتیں متوقع ہیں اور ملاقاتیوں نے اپنے پیاروں کے لیے کھانے اور سامان بھی جمع کروایا۔ عید والے دن اور عید ٹرو والے دن ملاقات نہیں ہوتی تھی، سامان صرف دیا جاتا تھا۔ اب یہ ہے کہ اسپیشل گورنمنٹ کی ڈائریکشن پہ تمام جو ان کے عزیز ہیں ان کی ملاقاتیں صبح 8 بجے شروع کروا دی جاتی ہیں۔ لوگ عید نماز پڑھتے ہیں اور اپنے عزیزوں کو ملنے آ جاتے ہیں۔ عید کے موقع پر ملاقات کی اجازت پر قیدیوں کی خوشی دیدنی تھی۔ ملاقاتیوں کا کہنا تھا کہ وہ اپنے پیاروں کے ساتھ گھروں میں تو عید نہیں گزار سکیں گے، لیکن ملاقات کر کے بہت خوشی ہو رہی ہے۔ سپرنٹینڈنٹ جیل ظہیر ورک کا کہنا تھا کہ عید کے دنوں میں خصوصی مینیو ترتیب دیا گیا ہے، ملاقاتیوں کے لیے خصوصی ڈیوٹیاں لگائی گئی ہیں۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا عید الفطر پر شہدائے وطن کو خراج عقیدت۔ وزیر داخلہ محسن نقوی شہید لیفٹیننٹ حسان اشرف کے گھر پہنچ گئے، شہید کے والد، بھائی اور اہل خانہ سے ملاقات، فاتحہ خوانی کی۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے شہید لیفٹیننٹ محمد حسان اشرف کے والد محمد اشرف، بھائی محمد حنان اشرف اور دیگر اہل خانہ سے ان کی رہائش گاہ واپٹا ٹاؤن میں ملاقات کی۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے شہید لیفٹیننٹ محمد حسان اشرف کے خاندان کے ساتھ وقت گزارا۔ محسن نقوی نے شہید لیفٹیننٹ محمد حسان اشرف کی بہادری کو زبردست الفاظ میں خراج عقیدت پیش کیا اور ان کی روح کے ایصال ثواب کے لیے دعا کی۔ محسن نقوی نے کہا کہ شہید لیفٹیننٹ محمد حسان اشرف نے خواریجی دہشت گردوں کے خلاف بہادری سے لڑتے ہوئے وطن پر جان نچھاور کی۔ لیفٹیننٹ محمد حسان اشرف جیسے بہادر سپوت قوم کا فخر ہیں۔ سنگھپورہ جی ٹی روڈ پر عید ملن پارٹی کا اہتمام۔ ایم این اے شائستہ پرویز ملک، وزیر پیٹرولیم علی پرویز ملک کی شرکت، صوبائی وزیر صحت خواجہ عمران نذیر، پارلیمانی سیکرٹری ملک وحید شریک ہوئے، اہل علاقہ کے ساتھ گلے ملے، مٹھائی بھی تقسیم کی۔ عید کی خوشیوں کی مناسبت سے سنگھپورہ جی ٹی روڈ پر عید ملن پارٹی کا اہتمام کیا گیا۔ وفاقی وزیر برائے پیٹرولیم علی پرویز ملک، ایم این اے شائستہ پرویز ملک نے خصوصی شرکت کی۔ بلکہ جہاں جہاں تک میری آواز پہنچے، بالخصوص اس حلقے کے لوگوں کو اور میرا جو پچھلا حلقہ تھا 133، وہاں کے لوگوں کو بھی میری طرف سے بہت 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 عید مبارک، اور اللہ تعالیٰ یہ عید ہمارے لیے خوشیاں، پیس، سلامتی اور برکتیں لے کے آئے۔ پاکستان کا عید مبارک کہنا چاہتا ہوں، خصوصاً لاہور کی عوام کا اور NA 119 کے جو اپنے اس خاندان کو جو یہاں پہ آج اکٹھے ہیں۔ اور سب سے پہلے میں اپنی والدہ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، انہوں نے اس حلقے کے اندر، اس رمضان کے اندر میرے خیال سے اپنی سرپرستی میں کروڑوں روپے کا راشن ان سارے دوستوں کی مدد کے ساتھ مستحق لوگوں تک پہنچایا ہے۔ نہ صرف راشن تقسیم۔ وائس چیئرمین واسطہ چودھری شہباز احمد کا واسطہ کنٹرول روم ہیڈ آفس کا دورہ، ڈیوٹی پر معمور سٹاف سے عید ملے کارکردگی کا جائزہ لیا۔ ایم ڈی واسطہ غفران احمد بھی ہمراہ تھے۔ وائس چیئرمین اور ایم ڈی واسطہ نے آپریشنل عملے کی کارکردگی کا جائزہ لیا۔ وائس چیئرمین واسطہ اور ایم ڈی واسطہ نے موقع پر موجود افسران اور عملے کی حوصلہ افزائی کی۔ وائس چیئرمین واسطہ چودھری شہباز احمد اور ایم ڈی واسطہ غفران احمد نے واسطہ سٹاف کو عید کی مبارکباد دی، ملازمین میں عیدی تقسیم کی۔ ادھر آئی جی پنجاب نماز عید کے بعد سی سی پی او اور سی ٹی او کے ہمراہ فیلڈ میں پہنچ گئے۔ آئی جی، سی سی پی او، سی ٹی او کی پولیس جوانوں سے ملاقات، عید ملے۔ آئی جی پنجاب نے پولیس کے جوانوں کو گلے لگایا اور مٹھائی تقسیم کی۔ آئی جی پنجاب نے پولیس کے جوانوں کو گلے لگایا اور ان میں مٹھائی بھی تقسیم کی۔ سی سی پی او لاہور اور سی ٹی او لاہور نے بھی اس موقع پر جوانوں میں مٹھائی تقسیم کی اور عید کی مبارکباد دی۔ آئی جی پنجاب نے رمضان مبارک اور چاند رات پر بہترین ڈیوٹی سر انجام دینے پر پولیس فورس کو سراہا۔ آئی جی پنجاب کا کہنا ہے کہ ٹریفک پولیس، پیٹرولنگ پولیس اور پولیس کے تمام ونگز مبارکباد کے مستحق ہیں۔ سینئر لیگی رہنما حافظ میاں محمد امان نے نماز عید الفطر جامعہ فتیحہ اچھا میں ادا کی۔ اہل علاقہ سے ملاقاتیں کی، بچوں میں عیدی تقسیم کی۔ مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما حافظ میاں محمد امان نے نماز عید کی ادائیگی کے بعد اہل علاقہ سے ملاقات کی۔ عید کے اس پرمسرت موقع پر بچوں میں عیدی بھی تقسیم کی۔ حافظ میاں محمد امان کا کہنا تھا کہ آج کا دن وہ اہل علاقہ اور خصوصاً بچوں میں گزاریں گے۔
اسسٹنٹ کمشنر سٹی بابر علی نے دارال شفقت یتیم خانہ کا دورہ کیا. چیئرمین سہیل محمود بٹ اور دیگر تاجر بھی ہمراہ تھے. چیئرمین دارال شفقت اور صدر مال روڈ ٹریڈرز ایسوسی ایشن سہیل محمود بٹ نے اسسٹنٹ کمشنر سٹی بابر علی کا استقبال کیا. اس موقع پر تاجر حافظ عابد علی، چیئرمین اندرون سٹی اشفاق بٹ، علی حماد بٹ، آفتاب بٹ بھی موجود تھے. وہ بچوں کے ساتھ جو گزری ہے وہی عید میں سمجھتا ہوں کہ میرے لیے کام آمد ہے، اور یہ جو لمحے خوشی کے ہیں جو بچوں کے ساتھ میں نے شیئر کیے ہیں، وہ اللہ تعالیٰ ہر ایک کو توفیق دے کہ وہ یتیم بچوں کے ساتھ، جو مسکین بچوں کے ساتھ جو وقت گزاریں، عید کی خوشیاں آپس میں بانٹیں. یہی عاقبت بھی ہے، یہی آخرت بھی ہے. LWMC کے ملازمین کی گرین کلین یونین کا مسیحی ملازمین کے لیے افطار کا اہتمام. گرین کلین یونین کے عہدیداران کہتے ہیں کہ LWMC کے ملازمین خاندان کی طرح ہیں. مسیحی ملازمین ہر سکھ دکھ میں ایک دوسرے کے ساتھ ہیں. سال ماہ رمضان اور مسیحی برادری کے روزے ایک ساتھ شروع ہوئے. مسیحی برادری کے 12 روزے ابھی باقی ہیں. اس حوالے سے گرین کلین لیبر یونین کی جانب سے روزے کی حالت میں ڈیوٹی انجام دینے والے مسیحی ملازمین کے لیے افطار کا اہتمام کیا گیا. جنرل سیکرٹری گرین کلین لیبر یونین محمد رضوان کا کہنا ہے LWMC کے مسیحی ملازمین ایک خاندان کی طرح ہیں. حکومت پنجاب کی ہدایات کے مطابق شہر کی صفائی ستھرائی یقینی بنانے کے لیے ملازمین دن رات محنت کر رہے ہیں. LWMC کے اندر مسلم اور کرسچن دو بڑی کمیونٹیاں کام کرتی ہیں اور ہم ایک خاندان کی مانند ہیں. ہم اپنے مسیحی بھائیوں کے، کیونکہ ہمارے روزے ختم ہو گئے ہیں، ہمارے ایک ساتھ روزے کٹے شروع ہوئے تھے اور ابھی 12 روزے ان کے باقی ہیں، تو آج شہر لاہور کو صاف ستھرا اور پاکیزہ ماحول مہیا کرنے کے لیے CEO LWMC بابر صاحب دین اور بلال ذوالفقار چیئرمین LWMC کی ہدایت پر سب ڈیوٹیاں کر رہے ہیں. مسیحی ملازمین نے مسلم ساتھیوں کی جانب سے کروائی گئی افطار کو سراہا. آج ہم بہت زیادہ خوش ہیں کہ ہمارے رضوان صاحب ہمارے ساتھ ہیں، ہمارا تعاون کیا ہوا انہوں نے، ہمارے روزے کھلائے ہیں، اور آج ہم بہت زیادہ خوش ہیں کہ ہمارے بھائی مسلم ہمارے ساتھ ہیں. گرین کلین لیبر یونین کا اقدام بھائی چارے کو فروغ دینے کی اعلیٰ مثال ہے. رمیل الیاس، سٹی 42. عافیت اولڈ ایج ہومز اور والی میموریل ٹرسٹ کے مکینوں کے لیے ڈنر کا اہتمام مشن اسپریڈ اسمائل کی جانب سے کیا گیا. بانی مشن اسپریڈ اسمائل ڈاکٹر چودھری شاہویز نے کہا کہ ڈنر کا مقصد عید کے پرمسرت موقع پر بے سہارا افراد کے چہروں پر مسکراہٹ بکھیرنا تھا. کے نجی ہوٹل میں مشن اسپریڈ اسمائل کے بانی ڈاکٹر چودھری شاہویز یوسف کا اولڈ ایج ہومز کے افراد کے اعزاز میں ڈنر کا اہتمام بے سہارا افراد کے لیے بفے ڈنر دیا گیا، جس کا مقصد اولڈ ایج ہومز کے افراد کی عید کی خوشیاں دوبالا کرنا تھا. ڈاکٹر چودھری شاہویز کا کہنا تھا کہ عید کا پہلا دن ہمیشہ انہی بے سہارا افراد کے ساتھ مناتے ہیں. ان لوگوں کے تو کوئی بے یار و مددگار ہوتے ہیں، تو بظاہر ہے کہ آپ اپنی ان کے ساتھ گزاریں گے تو آپ کو جو دلی سکون ملتا ہے تو وہ ایک علیحدہ اس کا ایک مزہ ہوتا ہے. میری کوشش یہ ہوتی ہے، موٹیویشنلی میں یہ کرتا ہوں کہ لوگوں کے اندر شعور آئے کہ اپنے ماں باپ کی قدر بھی کریں. یہ بیچارے ویسے تو نہیں ادھر آئے ہوئے ہیں، کسی نہ کسی ریزن سٹوری کی وجہ سے ادھر موجود ہیں. بے سہارا افراد کا کہنا تھا کہ آج کی آؤٹنگ سے موڈ فریش ہو گیا، دن کو بھرپور طریقے سے انجوائے کیا، ڈنر کر کے مزہ آ گیا. بہت خوشی ہو رہی ہے، ہم سارے اکٹھے ہوئے ہیں، اتنی دیر کے بعد باہر نکلے ہیں. ڈاکٹر شاہویز صاحب آئے تھے اور انہوں نے کہا کہ میں آپ کو لے کے جاؤں گا یا آپ آئیں گے، تو عید کی خوشی ہماری دوبالا ہو گئی. بہت اچھا جی، اچھا مزیدار کھانا تھا، اچھی رونق تھی، اپنا مطلب کہ خوشی کا سما، اچھا دن گزرا ہے ہمارا، بہت اچھا لگا. اپنا یہ فراخ دلی ہے ان کی کہ اپنا خوشی سے وہ لے کے آئے ہم نے. یہ بہت نائس آدمی ہے، مجھے بہت اچھا لگا، سروس بھی اچھی تھی اور کھانا بھی کافی ٹیسٹی تھا اور بہت انجوائے کیا. کافی زیادہ انجوائے کیا کیونکہ چینج ہے نا، رمضان میں ویسے بھی بندہ جو ہے وہ عبادت میں لگا رہتا ہے تو تھوڑا چینج ہو جاتا ہے عید پہ تو بندے کو. ہاں جی، بہت اچھا فیل کیا ہم نے تو سب نے. آپ کا کوئی ایک عمل کسی کے چہرے پر مسکراہٹیں بکھیر سکتا ہے. آج یہی مسکراہٹ ان بے سہارا افراد کے چہروں پر بھی دیکھنے کو ملی. کیمرامین وقاص لودھی کے ہمراہ عادیہ ناز، سٹی 42. فاؤنٹین ہاؤس میں بھی عید کی خوشیوں کے رنگ نمایاں. فاؤنٹین ہاؤس ممبران کے لیے عید میلے کا اہتمام، ممبران میں تحائف تقسیم کیے گئے.
फाउंटेन हाउस में भी ईद की खुशियों के रंग बिखर गए। फाउंटेन हाउस के मेंबरान को ईद की खुशियों में शरीक करने के लिए ईद मेला सजाया गया। मेंबरान में ईद तोहफे तकसीम करने के साथ साथ उनके लिए अनवाउ इकसाम के खाबों के स्टॉल्स लगाए गए। इस मौके पर डॉक्टर अमजद साकिब का कहना था, इस खुशी के मौके पर बेसहारा लोगों को अपनी खुशियों में शरीक करना हमारा फर्ज बनता है। के दिन में आप देखें कितनी रौनक है, कितने लोग आते हैं। बहुत सारे जो हमारे मरीज यहाँ दाखिल है ना, ये घरों को नहीं जाते या कोई इनको लेके नहीं जाता, तो फिर आप लोगों ने ही आकर इनका दिल बहलाना है। तो आज जब हम आते हैं तो उनके चेहरे पे मुस्कुराहट आ जाती है। डॉक्टर सैयद इमरान मुर्तजा और आयशा इमरान का कहना था कि फाउंटेन हाउस के मेंबरान के साथ मिलकर ईद की खुशियां दुबाला कर रहे हैं। ईद का दिन, खुशियों का दिन, सारी दुनिया में खुशियां मनाई जा रही हैं। तो फाउंटेन हाउस के जो मरीज़ हैं जो यहाँ पे रहते हैं, हम उनके लिए वैसे ही अरेंजमेंट करते हैं जैसे हम अपने घरों में करते हैं। हर साल इसी तरह से होता है, बल्कि हर खुशी जिस तरह हम अपने घर में मनाते हैं, चाहे वो ईद हो, बकरीद हो, महफिल मिलाद हो, 14 अगस्त हो, हम इसी तरह सेलिब्रेट करते हैं जैसे हम अपने घर में करते हैं। फाउंटेन हाउस घर है, तो जब हमारी बहनें अपने प्यारों को मिस कर रही होती हैं और ईद की तमाम तैयारियों को मिस कर रही होती हैं, तो हम इनके लिए बड़ी ज़बरदस्त सा यहाँ एहतमाम करते हैं। ये सब इसलिए है ताकि ये महसूस न करें कि ये तन्हा हैं। आपके अपने प्यारे जो यहाँ हैं उन्हें ईद मुबारक कहें। इनको हम बहुत खुश रखते हैं, लेकिन फिर भी अपने प्यारों को मिस करते हैं। फाउंटेन हाउस में मुकीम मेंबरान का कहना था, ईद पर तोहफे मिलने की बहुत खुशी है। ईद के मौके पर घर वालों की बहुत याद आती है। बहुत खुशी हो रही है, हमें नए कपड़े मिले, मेहंदी लगाई, हमने पर्स लिए, चूड़ियाँ पहनी, बहुत मजा आ रहा है। मेरी ख्वाहिश है जहाँ भी है मुझे मिलने के लिए आए। जी खुशी हो रही आ रही है, घर वालों की जी रखती है ख्याल, मिलने के लिए आए। ईद मेले पर फाउंटेन हाउस के मेंबरान मौसीकी से भी खूब लुत्फानंदोज हुए। कैमरामैन उमर सलीम के हमरा समरा फातिमा, सिटी 42। ईद उल फितर लाहौरियों ने बाग्स के बाद फूड पॉइंट्स का रुख कर लिया। ईद के मौके पर दुम्बा कड़ाही, काबली पुलाव, चपली कबाब, रविश समेत मुतादिद देसी खाने लाहौरियों के पसंदीदा हैं। जौहर टाउन खान शनवारी पर रश दीदनी था। इस हवाले से मजीद अपडेट करेंगे तौकीर अकरम। जी तौकीर। ईद का मौका हो तो ये कैसे मुमकिन है कि लाहौरी जो हैं वो खाबे ना खाएं। लाहौरी तो वैसे ही खाबों के बहुत ज़्यादा शौकीन होते हैं और आज का लाहौर के अंदर जो है वो देसी खाना तो यकीनन हर ज़ुबान ज़दे आम है। थोड़ा सा आपको दिखाएं ताकि आपके मुंह में भी पानी आए कि इस वक्त ईद के पहले रोज़ लाहौर के अंदर क्या हो रहा है। ये चपली कबाब हैं जनाब अली, कितने मज़ेदार तरीके से जो है वो चपली कबाब तैयार किए जा रहे हैं। इसके पीछे थोड़ा सा आए तो आपको दिखाते हैं कि यहाँ पर जो है वो कढ़ाइयाँ लग रही हैं। कढ़ाइयाँ कौन कौन सी लग रही हैं? दुम्बे की कढ़ाई है, मटन कढ़ाई है, बीफ कढ़ाई है, चिकन कढ़ाई है और इस तरह की ये सारी कढ़ाइयाँ जो हैं वो मैं आपको दिखाता हूँ। और अगर देखें कितनी बल्क क्वालिटी में जो है वो क्वांटिटी में कढ़ाइयाँ तैयार की जा रही हैं और आप देख सकते हैं कि ये जनाब अली बहुत ज़्यादा मिकदार में यहाँ पर आपको देखने में नज़र आ रहा है। और जौहर टाउन का इलाका मौजूद है, खान शनवारी है। तौकीर अकरम, अपडेट के लिए आपका शुक्रिया। ईद का पहला रोज शहरी दीगर खानों की तरह बारबेक्यू के भी दिलदाता हैं। दोस्तों और अहले खाना के साथ बारबेक्यू खाने फूड स्ट्रीट्स पहुंच गए हैं। इस हवाले से मज़ीद अपडेट करेंगी आतिया नाज। जी आतिया। खानों के हवाले से अगर बात करें तो ईद के मौके पर खाने पीने के शौकीन अफराद उमूमन बाहर की शॉप्स का रुख करते हैं और ख़ास तौर पर बारबेक्यू जो है वो सबका मोस्ट फेवरेट होता है। लेफ़्ट साइड पर बारबेक्यू पक रहा है और राइट साइड पर बारबेक्यू से लुत्फ़ अंदोज़ हुआ जा रहा है। सिर्फ यही नहीं, मशरक़ी खाने, देसी खाने जो हैं वो भी यहाँ पर मौजूद हैं। अच्छा ये मुझे बताइएगा कि माशाल्लाह बड़ी तादाद में लोग आ रहे हैं। ईद के मौके पर कोई ख़ास रश होता है? बहुत बड़ा रश होता है, बहुत बड़ा रश होता है। हम 22-30 साल तो काम कर रहे हैं, बहुत बड़ा रश है। हमारा कराची रेडरो नाम है, कराची पराठे मशहूर है लिबर्टी में। हमारी 6 ब्रांचेज हैं। हमारा फ्रेश फूड है, हम लोग फ्रेश तैयार करते हैं। हमारा सारा अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा फूड है। अच्छा ये बताइएगा, आम दिनों के मुकाबले में ईद के दिन में क्या फ़र्क होता है? ट्रिपल होता है, ट्रिपल भी हो जाता है, ट्रिपल तो ज़्यादा हो जाता है रश। लाहौरियों के बारे में तो वैसे भी कहते हैं ना कि खाने पीने के शौकीन लोग हैं और जो मिल जाए। अपडेट के लिए आपका शुक्रिया।